सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। अब आप हमारी बराह रास्त नशरियात यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। बुलेटिन का आगाज़ करें। सबसे पहले वफाकी सरकारी तालीमी इदारों के तलबा के लिए बड़ी खबर है। ज़राए के मुताबिक पहली से चौथी, छठी और 7वीं क्लास को बगैर इम्तिहान प्रमोट करने का फैसला किया गया है, जबकि 5वीं और 8वीं के इम्तिहानात लिए जाएंगे। वजारत तालीम ने इस हवाले से मंजूरी दे दी है। सबा वजीर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात जान लेते हैं। सबा, बताइएगा इस हवाले से। आज बिल्कुल पहले बच्चों की छुट्टियां और अब इम्तिहानों में पास होने की खुशखबरी जो है, बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो गए। वफाकी सरकारी तालीमी इदारों ने तलबा के लिए बहुत बड़ी खबर सुना दी है, जबकि पहले से चौथी और छठी 7वीं क्लास को बगैर इम्तिहान प्रोमोट करने का भी फैसला किया गया है, जबकि ज़राए के मुताबिक 5वीं और 8वीं के इम्तिहानात लिए जाएंगे। इस हवाले से भी वजारत तालीम ने मंजूरी दे दी है। डायरेक्टर जनरल वफाकी निज़ामत तालीमात ने 5वीं और 8वीं के इम्तिहानात लाजमी लेने की समरी भी भिजवाई है, और जबकि 5वीं और 8वीं के सरकाइज इम्तिहानात का शेड्यूल वफाकी निज़ामत तालीमात जारी करेगा। और गुज़िश्ता साल पहली से 8वीं तक के बच्चों को बगैर इम्तिहान के प्रोमोट नहीं किया गया था, जबकि इस साल इन सब बच्चों को प्रोमोट है और 90% तलबा के इम्तिहानात हुए हैं, जबकि नताइज की बुनियाद पर उनको पास किया गया है। हुकाम का यही कहना है कि जिन जिन बच्चों के इम्तिहान हो चुके हैं उन सबको पास किया गया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। और अभी आपको ले चलेंगे इस्लामाबाद पर। वज़ीर दाखिला शेख रशीद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। हम इनको देंगे और मैं WHO का, यहाँ के मेडिकल स्टाफ का और यहाँ पे जो DG हेल्थ हैं MCI का, सही चले एक नाम रखे, सईदा शफीक हाज, आपने ले लिया नाम, सबका मशकूर हूँ। ये कौम की खिदमत है। इंडिया में तूफ़ान आया, ब्राज़ील, अमेरिका, इंडिया में देखें 4 लाख तक, अभी कल जो है वो 2 लाख से कम हुआ है, और वहाँ जो है ब्लैक फंगस और वाइट फंगस भी आ गई है। सो हमें इसका बड़ा एहतियात बरतनी है। और हालांकि हमारी वैक्सीनेशन में जो चीन ने मदद की है, मैं चीन को भी खराज अकीदत पेश करता हूँ, और चीन की दोस्ती जो हमारिया से बुलंद है उसको भी सलाम पेश करता हूँ। और WHO को ख़ास तौर पर उनका मशकूर हूँ कि उन्होंने पाकिस्तान की मदद की ट्रांसपोर्ट के सिलसिले में, दूसरे सिलसिलों में, और आज कोविड वैक्सीन की जो तीसरी लहर है वो इस कौम ने इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान की क़यादत में न सिर्फ उस पर काबू पाया है, बल्कि कौम को हौसला मिला है। और इस्लामाबाद में ख़ास तौर पर पहले ये 100 से क्रॉस कर चुके थे, यहाँ डेथ जो है अब ये 15, 20 या 30 से ज़्यादा नहीं है, और पेशेंट भी कम हुए हैं। इस्लामाबाद पाकिस्तान की मॉडर्न सिटी है, और मैं तमाम हेल्थ केयरिंग को, लेबॉर्ट्री से लेके, नर्सेज से लेके, डॉक्टर से लेके, जो डॉक्टरों ने जाने दिए हैं वो शहादत का रुतबा है उन्होंने, क्योंकि जिन डॉक्टरों ने जाने दिए हैं उन्होंने शहादत का रुतबा हासिल किया है कौम को बचाने के लिए, इंसानियत को बचाने के लिए। मैं तमाम हेल्थ से मुंसलिक लोगों को सलाम पेश करता हूँ, और मैं WHO के रिप्रेजेंटेटिव कहूँगा। जी अभी मैं इसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसके बाद मैं सवाल ले लूँ। Your Excellency Sheikh Rashid and my dear sister Sayyida Shafaka and your Excellency Dr. Thank you very much for giving me the chance and privilege to come back again to Pakistan. I am really proud of visiting my country and to be among my people for maybe the 3rd or 4th time. वज़ीर दाखिला शेख रशीद इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, आपको बराह रास्त दिखा रहे थे। खबरों का सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि कोरोना के हवाले से लगाई गई बंदिशें खोलने की तरफ जा रही हैं। वैक्सीनेशन कराएं ताकि हम दोबारा नॉर्मल जिंदगी पर आ सके। तमाम दुकानदारों, सरकारी मुलाजमीन और असातिज़ा को वैक्सीनेशन कराना होगी। की तरफ जा रहे हैं, लेकिन ये हम ज़रूर कंडीशंस लगाएंगे। अगर स्कूल खुलना है तो सारे टीचर्स को, स्कूल के स्टाफ को वैक्सीनेट होना लाजमी है। हम दुकानें नॉर्मलाइजेशन की तरफ जैसे जा रहे हैं, हम ये कहेंगे कि जी सब दुकानदार जो उनका स्टाफ है
وہ ویکسینیٹ ہوا ہو اور وہ اپنا پروف رکھے. زیادہ سے زیادہ ویکسینیشن کرائیں. ہمیں ضرورت پڑی ہم اور ویکسینیشن سینٹرز کھولیں گے. کوشش یہی ہوگی کہ ہم لوگوں کو ہر طریقے سے فیسیلیٹیٹ کریں. سارے سرکاری ملازمین حکومت سندھ میں جو ہے ان کو اس جون کے مہینے میں یہ پورا مہینہ دیا جا رہا ہے. جون کے مہینے میں اپنا پہلا ڈوز لے لینا. جس کا دوسرا ڈوز ڈیو ہوگا وہ دوسرا بھی لے لے گا. اگر سنگل ڈوز ویکسین ہے تو وہ ایک ڈوز ویکسین کا اپنا کمپلیٹ کرے, اور اگر وہ نہیں کرے گا اور اگر اس کی ویکسینیشن نہیں ہوگی تو ہم اس کی تنخواہ روک لیں گے. پانی کی تقسیم کے معاہدے پر عمل درآمد نہ ہونے سے سندھ میں خریف کی فصلیں بری طرح متاثر ہونے کا خدشہ ہے. صوبائی وزیر سردار علی شاہ نے وفاقی حکومت کو پانی کے مصنوعی بحران کا ذمہ دار قرار دے دیا. کہتے ہیں ہمارا کوئی ناجائز مطالبہ نہیں, ہم صرف سندھ کا آئینی حق مانگتے ہیں. سندھ میں کپاس، گنا، چاول، مرچ اور کیلا خریف کی اہم فصلیں ہیں. کسانوں کی تمام تر معیشت کا دار و مدار ان فصلوں پر ہے، لیکن ان کی کاشت کی تیاری کرتے ہوئے انہیں اس وقت پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے جب وقت پر نہری پانی نہیں ملتا. 1991 میں اس وقت کے وزیر اعظم میاں نواز شریف نے اتفاق رائے سے پانی کی منصفانہ تقسیم کو یقینی بنانے کے لیے ارسا کا آئینی ادارہ تشکیل دیا، لیکن اس سے بھی مسئلہ حل نہیں ہو سکا. سندھ حکومت کو ہمیشہ سے شکایت رہی ہے کہ 1991 کے معاہدے کی پاسداری نہیں کی جا رہی. صوبائی وزیر سردار علی شاہ کا کہنا ہے کہ ہمارا کوئی ناجائز مطالبہ نہیں، ہم صرف سندھ کا آئینی حق مانگتے ہیں. ہمیں اب ہمارے حصے کا پانی دو. وہ کہتے ہیں کہ آپ پانی چوری کر رہے ہو، سندھ میں پانی چوری ہو رہا ہے. بابا وہ تو آپ اپنا ڈسچارج ہمیں دیں، وہ ہمارا مسئلہ ہے. اگر یہاں پہ ہوتا ہے تو اس کو خود ہم ٹھیک کریں گے، جس پہ ابھی کریک ڈاؤن چل رہا ہے. پانی کے مصنوعی بحران کا ذمہ دار وفاقی حکومت کو قرار دیتے ہوئے سردار علی شاہ کا کہنا تھا کہ رواں برس 70% زراعت پر دار و مدار رکھنے والے صوبے میں کاشتکاروں کو بڑے نقصان کا خدشہ ہے. پیڈی کراپ ہے آپ کا، چاول کا وہ ڈسٹرب ہوتا ہے. اس میں آپ کی کپاس ڈسٹرب ہوتی ہے. اس میں آپ کے دوسرے جتنے بھی ایڈیبل آئٹمز ہیں مکئی سے لے کے جتنے، وہ سارے ڈسٹرب ہوتے ہیں. سردار علی شاہ کو پانی کے بحران پر وفاقی حکومت کے رویے کا گلہ ہے. کہتے ہیں ہم نے مسئلے پر مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس بلانے کی وزیر اعظم سے درخواست کی، لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وفاق سندھ حکومت کا موقف سننے کو تیار نہیں. کیمرامین عبدالواحد کے ساتھ آزاد نوریو، 24 نیوز، کراچی. ایک بار پھر آپ کو لے چلیں گے اسلام آباد، جہاں پر وزیر داخلہ شیخ رشید میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. آپریشن اور فائزر کا جو پرابلم ہے سعودی عرب میں اور مڈل ایسٹ میں ویکسینیشن کا، عمران خان صاحب اس کو خود ہینڈل کر رہے ہیں، اور انہوں نے کیبنٹ میں بھی کہا کہ میں اس پر متعلقہ ملکوں سے بات کر رہا ہوں. شیخ صاحب یہ بتائیے گا، آپ جب آئے تو بڑے چیلنجز تھے سیاسی، تمام چیلنجز پہ آپ نے اوور کم کر لیا. اب جو ہے وہ ترین گروپ آ رہا ہے، الیکشن میں کیا ہوگا؟ الیکشن کہہ رہا ہوں آگے سامنے. دیکھیں اس ملک میں کوئی اپوزیشن نہیں دیکھ رہا عمران خان. سوری ٹو سے اتنی نااہل، نالائق، نکمی، نکٹھو اور بیکار قسم کی تھکی ہوئی اپوزیشن میں نے نہیں دیکھی. یہ دسمبر 30 ان کی لاسٹ ڈیٹ تھی اور آج 11 تاریخ کو بجٹ پیش ہو رہا، اور انشاءاللہ عمران خان کی حکومت سے مجھے پوری توقع ہے کہ مزدوروں اور کی تنخواہوں میں، خاص طور پر پینشن میں اضافہ ہوگا. سر بلاول نے جو کہا کہ آپ کی گورنمنٹ نے جو ہے نواز شریف کو باہر بھیج دی ہے، حالانکہ وہ مجرم تھے، اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں نواز شریف گولی دینے میں کامیاب ہو گئے، جس کا دکھ عمران خان کو بھی بہت زیادہ ہے، لیکن شہباز شریف کو روک لیا گیا اور میری منسٹری نے ان کو ECL میں ڈالا ہے. 15 دن ECL میں جو درخواست دینے کے ہوتے ہیں وہ کل گزر چکے ہیں. سو منسٹری میں انٹیریئر میں انہوں نے کوئی درخواست نہیں دی. لاسٹ 3 کویسچن. اپوزیشن کی طرف سے یہ تعصب کیا جاتا ہے. دیکھیں JUI جانے اور F جانے اور نون جانے، یہ آپس میں جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے. عمران خان لکی آدمی ہے، اس کا سٹار بلند ہے. عمران خان مقدر کا سکندر ہے، اس کو ایسی نکمی اپوزیشن ملی جس کا کہ یہ مسئلہ ہو رہا ہے. لاسٹ سیکنڈ جسٹ اے منٹ لاسٹ آئی سی. اپوزیشن کی طرف سے یہ تعصب کیا جاتا ہے کہ حکومت کو اپوزیشن سے خطرہ نہیں ہے، بلکہ اس کو اپنے کوئی خطرہ نہیں ہے. سارے یاد رکھنا جہانگیر ترین کے پورے ووٹ پڑیں گے عمران خان کے بجٹ کو. لاسٹ گزشتہ دنوں پولیس کا شہید ہوئے ہیں، جس روڈ پہ شہید ہوئے 7 مزید شہید ہوئے، سہولت کی کمی ہے. انشاءاللہ تعالی ہم ایگل اسکواڈ لا رہے ہیں. 150 موٹر بائک کی ایک نئی اور 4 گاڑیاں ہمارے پاس ہیں، 16 اور لا رہے ہیں. پولیس کو اسٹرینگتھن کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی پولیس کی ایفیشنسی بہتر بنائیں گے. وزیر داخلہ شیخ رشید اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، آپ کو براہ راست دکھا رہے تھے.
ایک بار پھر سے بات کریں گے سندھ میں پانی کے بحران کے حوالے سے، تو سندھ میں خریف کی فصلیں متاثر ہونے سے کاشتکاروں کے ساتھ ارکان اسمبلی بھی پریشانی کا شکار ہو گئے۔ وزیر زراعت سندھ اسماعیل راہو نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ کہتے ہیں وفاقی حکومت کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ملک غذائی بحران کا شکار ہو سکتا ہے۔ سندھ میں کپاس، مرچ، چاول، گنا اور کیلے سمیت تمام فصلیں بری طرح سے متاثر ہونے کا خدشہ بڑھ گیا۔ صوبے میں اس سال مئی میں خریف کے فصلوں کو لگانے کے لیے مقررہ وقت پر پانی نہ مل سکا، جس کے باعث کاشتکاروں کے ساتھ ساتھ ارکان اسمبلی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں۔ آپ کی جو پیڈی کراپ ہے آپ کا چاول کا وہ ڈسٹرب ہوتا ہے، اس میں آپ کی کپاس ڈسٹرب ہوتی ہے، اس میں آپ کے دوسرے جتنے بھی ایڈیبل آئٹمس ہیں مکئی سے لے کے جتنے وہ سارے ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ پینے کا پانی نہیں ہے، ہم تو کراپ کی بات الگ ہے، آپ لاڑ میں چلے جائیں، بدین، ٹنڈو محمد خان سے نیچے سجاوالی، وہاں پہ لوگوں کے پینے کا پانی نہیں ہے۔ بہت زیادہ جو کراپ وہ ڈیمیج ہوئی ہے، خاص طور پہ مرچی کی، چلیز کی اور کاٹن کی۔ اس کے علاوہ جو ہے کیلے کے باغات وہ بھی ختم ہوئے، آم کے باغات وہ بھی ڈیمیج ہو رہے ہیں، گنے کا فصل اسپیشلی وہ بھی ختم ہو رہا ہے، اور جو 21 دن کے بعد اگر پانی ملے گا تو کوئی بھی فصل سروائیو نہیں کر سکتا ہے۔ جیکب آباد سے تعلق رکھنے والے کاشتکار اور پی ٹی آئی کے منحرف رکن سندھ اسمبلی محمد اسلم ابڑو نے بھی سندھ میں پانی کے بحران کو مصنوعی قرار دے دیا۔ کہتے ہیں پنجاب کو استعمال کر کے سندھ کا پانی روکا گیا۔ غذائی بحران پیدا ہوگا خاص طور پہ سندھ پہ، پر مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اتنا پانی ہے ہمارا جو ہمیں وہ دے نہیں رہی ہے، سارا پانی جو ہے پنجاب میں جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں اپنے پنجاب والے جو ہے، کیونکہ کنٹرول ان کے ہاتھ میں ہے، وہاں وہیں پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ سندھ میں پانی کی بدترین قلت پر صوبائی وزیر زراعت محمد اسماعیل راہو نے بھی ذمہ داری وفاقی حکومت پر ڈال دی۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان حکومت نے ملک کو بدترین غذائی قلت کی طرف دھکیل دیا ہے۔ ایسی حکومت مسلط ہوئی ہے وفاق میں جس نے پورا دریا سندھ کا بند کر دیا ہے، پورا پانی بند کر دیا ہے۔ پانی کا بحران جان بوجھ کے آرٹیفیشل مصنوعی بحران ہے۔ سندھ کے حصے کا پانی ہے، سندھ کو قانون اور حصے کے مطابق نہیں دیا جا رہا ہے۔ سندھ میں پانی کے بدترین بحران کے باعث لوور سندھ میں کاشتکاروں نے ٹیوب ویل لگا کر زیر زمین پانی کے ذریعے فصلیں لگانا شروع کر دی ہیں، جس کے باعث زیر زمین پانی بھی انسانوں کے پینے کے قابل نہ رہا۔ کیمرامین عبدالواحد کے ساتھ آزاد نوڈیو، 24 نیوز، کراچی۔ سندھ میں پانی کی قلت تشویشناک صورتحال اختیار کر گئی۔ آبادگار تنظیموں کے مطابق رواں ماہ پانی ضرورت کے مطابق نہیں ملا تو فصلیں تباہ ہو جائیں گی، اجناس درآمد کرنا پڑ سکتی ہے۔ آبادگاروں کو 200 ارب سے زائد کے نقصان ہونے کا خدشہ ہے۔ علی حمزہ کی رپورٹ دیکھیے۔ سندھ میں پانی کی قلت کا مسئلہ سنگین ہو گیا۔ گزشتہ سال ہونے والی 10% پانی کی قلت رواں سال 65% تک جا پہنچی، جس سے سیزن میں ہونے والی چاول، کپاس، سبزی، آم، کیلا اور آئندہ کاشت ہونے والے گنے کی فصل سمیت کئی فصلیں سخت متاثر ہو رہی ہیں، جبکہ نہروں سے فصلوں تک پانی کی باضابطہ چوری کا سلسلہ بھی تھم نہیں سکا، جس سے ٹیل کی کاشتکار اور آبادگار شدید متاثر ہو رہے ہیں۔ کاشتکار ترقی نہیں کریں گے تو سندھ ترقی نہیں کرے گی، اگر سندھ ترقی نہیں کرے گی تو یہ نقصان جو ہے یہ پورے پاکستان کا ہے۔ خدارا کاشتکاروں اور زراعت کو تباہ نہیں کرو۔ ہم ان ملک کے حکمرانوں کو اپیل کرتے ہیں کہ آپ نے گورنمنٹ میں آتے ہوئے کہا تھا کہ ہم زراعت کے میدان میں انقلاب لیں گے، یہ کون سا انقلاب ہے؟ پانی نہیں ہے جو فصلیں پیدا کروں۔ آبادکاروں کے مطابق پاکستان کی غیر منصفانہ تقسیم اور ناقص پالیسیوں کی وجہ سے رواں ماہ پانی نہ ملا تو مجموعی طور پر زراعت کے شعبے کو 200 ارب سے زائد کا نقصان ہوگا۔ پانی نہیں آئے گا تو ہم کیسے اپنی چاول کی فصل پروٹیکشن کریں گے؟ ہمارے کارخانے جو انڈسٹری وہ کیسے چلیں گے؟ کیونکہ ہمارا جو یہ سارا کچھ جو بھی سسٹم ہے ایگریکلچر وہ ہم ڈپینڈ کرتا ہے پانی پر، تو ہم ارساک سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں وقت سے پانی میسر کیا جائے۔ آبادکاروں کا کہنا ہے کہ موجودہ صورتحال میں سندھ میں پانی کی کمی فوری دور نہ ہوئی تو سیزن کی سبزیوں کی قیمت شہر کے بازاروں میں 400 سے 500 روپے فی کلو تک ہو سکتی ہے۔ سندھ میں زرعی پانی کی کمی کے باعث لاڑکانہ ڈویژن میں چاول کی فصل کی کاشت نہ ہو سکی۔ پانی نہ ہونے کے باعث لاکھوں ایکڑ زرعی زمین بنجر ہونے کا خدشہ ہے۔ تفصیلات کے لیے عبدالخالق مغیری کی رپورٹ دیکھیے۔ لاڑکانہ ڈویژن میں چاول کی فصل کی کاشت کے لیے ہر سال مئی کے آخر میں سے 5 جون تک پانی کی فراہمی ہو جاتی تھی، لیکن وفاق اور ارسا کی جانب سے اب تک پانی کی فراہمی نہیں ہو سکی ہے، جس کے باعث آبادگار اور کسان پریشان ہیں۔ ابھی تک ہمارے پاس پانی نہیں آیا ہے، پہنچ جاتا ہے زمین ہے، کروڑوں روپے کا ہمارا نقصان ہے۔ ہمارا ادھر چاول کا فصل ہوتا ہے جو کہ ایسے سمجھو 5 جون کو شروع ہو جاتا ہے، پانی آ جاتا ہے۔ ابھی ہمارے ایسے سمجھو
लाखों रुपए के बीज लगे हुए हैं जो कि अभी वो जल रहे हैं। हम ये मुतालबा करते हैं हमें पानी दिया जाए। हम ये कुछ नहरों के जिक्र करते हैं, हमारे शाख में 20 सालों से पानी नहीं दिया जा रहा है। लाड़काना में ज़राई ज़मीनों पर यहाँ के काश्तकार बरसों से सिर्फ एरी 6 चावल है जिससे आबादकार का गुजर बसर जुड़ा हुआ है। सिंध जो पहले से ही पसमानदा और गुर्बत की तरफ जा रहा है और अप्रैल वाला पानी अभी जून तक ना आना, मेरा ख्याल है कि यह मज़ीद सिंध के लोग, काश्तकार, ज़मींदार, ज़राअत वालों के लिए ये बड़ा मसला बन जाएगा। सिंध की मईशत 80% ज़राअत पर मुश्तमिल है। इस साल विफाक की जानिब से ज़राई पानी की फराहमी में कमी का सामना है। रवा माह के दौरान चावल की फसल की काश्त ना की गई तो सिंध के आबादकार मुआशी बहरान का शिकार हो जाएंगे। सिंध के जिला कमर में ज़राई पानी की शदीद किल्लत के बायस ज़मीनें बंजर होने लगीं और किसान आबादगार परेशानी में मुब्तला हो गए। इखलाक चांदियों की रिपोर्ट। काश्तकार पूरा साल खून पसीना एक करके फसल काश करते हैं, तब कहीं जाकर 2 वक्त की रोटी मिलती है। कंबर में ऐसे लाखों काश्तकार इन दिनों चावल की फसल उगाने के लिए परेशान हैं। चावल की फसल को बड़ी मिकदार में पानी दरकार होता है, लेकिन वफाकी हुकूमत और महकमा आपाशी की जानिब से पानी की फराहमी में ताखीर के बायस फसल की बवाई में ताखीर हो सकती है। जिला कंबर की मुख्तलिफ नहरों नौरंगवा, सनहड़ी, सिम समेत दीगर नहरों में पानी की बजाय मट्टी उड़ रही है, जिससे काश्तकारों और चावल का दाना भी वजनी नहीं होगा, जिससे सिर्फ हमारा ही पाकिस्तान का भी नुकसान है। इलाके में पानी नहीं दिया जा रहा है, इधर हम भूख मरते हैं। हमारे इलाके में पानी दिया जाए। इधर हम बनी पर अपनी ज़मीन पर आए थे कि बीज बोखने के लिए, इधर तो पानी नहीं है तो हम कैसे अब बीज करें। अवाम परेशान है, मैं यूं परेशान हूं। हुक्मरान के अपील था कयूं असांजे सिंध में पानी पहुंचाएं। चावल की फसल को अगर पानी की कमी से नुकसान हुआ तो जहां काश्तकारों को नुकसान होगा वहां मुल्क भी कीमती ज़र मुबादला से महरूम हो जाए। एक बार फिर पूरे मुल्क में पानी की पुकार है। पानी के ज़खायर तेजी से खत्म होते जा रहे हैं। इस हवाले से मजीद भी आपको आगाह करेंगे, मगर इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आपको लिए चलेंगे कराची, जहां वफाकी वजीर अली ज़ैदी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। और मंथली वैल्यूएशन रिपोर्ट आप मिनिस्ट्री भिजवाएं, मैं आपको लिख के भिजवा दूंगा। सवाल पूछने तेरे भाई। अली भाई, आपको तो ऐसा लग रहा है यानी बड़ी बेबस किस्म की वजारत लग रही है। यूँ लग रहा है कोई अपोजिशन लीडर हमारे सामने खड़ा हुआ है। क्या कोई आपकी नहीं चलती है आप इस वजारत? देखें फैज भाई, इसी में शामिल ये करने के आप अभी जिस तरह से आप अफसरान से कह रहे हैं, लग रहा है कि वजीर तो आप हैं, सुनवाई आपकी अदारे में कोई आपकी बात नहीं सुनता। ऐसे अगर मैं आपको ये बता दूं कि हाँ या ना दोनों है। अगर आप चाह रहे हैं ना कि मैं बड़ा कमजोर वजीर हूं, चलें आप खुश हो जाएंगे। देखिए, कुछ काम होते हैं, कुछ काम नहीं होते, कुछ फालतू के काम हो जाते हैं और बहुत सारे काम हो भी गए। फॉर एग्जाम्पल, ये अभी हम यहाँ से, अगर आपके पास टाइम है, हम जाएंगे, इधर फेरी टर्मिनल बन रहा है ये बिल्कुल वेस्ट वॉफ में, वो फुल स्पीड में हो रहा है। वो 3-4 महीने में हो जाएगा। वो भी हमारे ही 1.5-2 साल मुझे कैबिनेट और बाकी दूसरी वजारतों से NOCs में लगे। बहुत सारी NOCs लेनी होती है, क्योंकि खाली मैं नहीं सोच सकता कि बैठ के उठ गया कि जी फेरी चलानी है। ऐसे नहीं होता ना, इंटीरियर का भी उसमें रोल होता है, क्योंकि अगर आप फेरी चलाएंगे तो इमिग्रेशन भी होगी, कस्टम्स का भी रोल होता है, तो FBR का भी रोल होता है, एंटी नारकोटिक्स का रोल होता है, मिनिस्ट्री ऑफ एंटी नारकोटिक्स का, फिर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का भी होता है, फिर बहुत सारी लोगों के बैक एंड फोर्थ जाके ये काम होते हैं। ऐसे ये बादशाहत नहीं है कि मैं उठ गया और मैंने कह दिया कर दो हो जाए। हर एक का सिस्टम और प्रोसेस तरीके से चलती है हुकूमत। हाँ, ये आप कहते हैं कि सिस्टम अगर वीक है और बेहतर होना है, मैं एक्सेप्ट करता हूँ। फास्ट ट्रैक होने हमारी वजारत के अंदर, मिनिस्ट्री के अंदर, वो फाइल की जो मूवमेंट है वो पे चली गई है। इलेक्ट्रॉनिक फाइल मूवमेंट होती है, वो नाड़े वाली फाइलें अब नहीं आती। तो हमारे पास तो सिस्टम तेज हो गया, लेकिन नीचे का जो सिस्टम है वो एक एसओ। वफाकी वजीर अली ज़ैदी कराची में मीडिया टॉक कर रहे हैं। आपको बराह रास्त दिखा रहे थे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और आपको बताएंगे चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ने ईदी होम लाहौर को 3 रोज तक चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट के तहत रजिस्टर होने के अहकामात जारी कर दिए हैं। अगर 3 दिन तक रजिस्ट्रेशन ना हुई तो ब्यूरो
बच्चे तहवील में ले लेगी। आपको अपडेट करते चलें कि चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ने ईदी होम लाहौर को 3 रोज़ तक चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट के तहत रजिस्टर्ड होने के अहकामात जारी कर दिए हैं। अगर 3 दिन तक रजिस्ट्रेशन ना हुई तो ब्यूरो बच्चे तहवील में ले लेगा। 3 दिन की मोहलत दी गई है। सादिया हमारे साथ मौजूद है, उनसे मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। सादिया बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब में मुख्तलिफ जो फलाही अदारे हैं बच्चों के लिए काम कर रहे हैं, वो उनको जो है चाइल्ड ब्यूरो एक्ट के तहत रजिस्ट्रेशन करवानी होगी चाइल्ड ब्यूरो से, जिसके मुतल्लिका नोटिस जो है चाइल्ड ब्यूरो की जानिब से तमाम फलाही अदारों को बारहा भेजे गए हैं। ऐसे तमाम अदारे जो कि रजिस्टर नहीं करवाते हैं, उनके बच्चे जो हैं वो चाइल्ड ब्यूरो अपनी तहवील में ले लेंगे। ईदी होम लाहौर में 70 बच्चे हैं। चाइल्ड ब्यूरो की जानिब से इनको नोटिस जारी किए गए और कहा यह गया कि 4 माह से इनको जो है वो मोहलत दी जा रही है, लेकिन अभी तक ईदी होम की जो इंतजामिया उनकी जानिब से कोई निस्बत जवाब नहीं आया। कल जो है वो मुतल्लिका पुलिस के साथ वहाँ पर रेड की गई और कहा यह गया कि बच्चे जो है वो तहवील में ले लिए जाएंगे, जबकि ईदी होम ठीक है और 3 दिन की मोहलत दे दी गई है। बहुत शुक्रिया आपका। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक। वेलकम बैक। आपको बताएं कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो इस्लामाबाद में रात गए चाय पीने निकल आए। बिलावल भुट्टो जरदारी F7 जिना सुपरमार्केट पहुंचे और एक पार्टी कारकुन के ढाबे पर चाय पी। अवाम की बड़ी तादाद भी बिलावल भुट्टो को देखकर जमा हो गई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो इस्लामाबाद में रात गए चाय पीने निकल आए। बिलावल भुट्टो जरदारी F7 जिना सुपरमार्केट पहुंचे और एक पार्टी कारकुन के ढाबे पर चाय पी। अवाम की बड़ी तादाद भी बिलावल भुट्टो को देखकर जमा हो गए। मौसम का अहवाल आपको बताएं। कराची में आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज रात बूंदाबांदी का इम्कान है। आज ज्यादा दर्जा हरारत 36 डिग्री सेंटीग्रेड रहने की तवक्को है। तफसीलात जानेंगे, आदिया नाज हमारे साथ मौजूद हैं। आदिया बताइएगा। जी बिल्कुल, शहर के मौसम की अगर आज बात करें तो आज भी सुबह के औकात में शहर का दर्जा हरारत जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहा। इस वक्त भी महकमा मौसमियात का बताना है कि शहर में गर्मी और जो हब्स है उसकी कैफियत बरकरार है। इस वक्त शहर का जो मौजूदा दर्जा हरारत है वो 35 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। हवा में नमी का तनासुब 43% है। मैक्सिमम टेम्परेचर जो है वो 34 से 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा आज भी। और महकमा मौसमियात का ये भी बताना है कि शहर में नमी का तनासुब ज्यादा होने की वजह से जो दर्जा हरारत है वो तकरीबन 3 से 4 डिग्री सेंटीग्रेड ज्यादा महसूस किया जा रहा है। इस वक्त टेम्परेचर 35 डिग्री सेंटीग्रेड है, लेकिन जो शिद्दत महसूस की जा रही है गर्मी की वो 39 डिग्री सेंटीग्रेड है। और कल रात की अगर बात करें तो शहर के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर हल्की बारिश जो है वो हुई थी। और अब भी महकमा मौसमियात का ये बताना है कि आज और कल भी शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश होगी। जी ठीक है आदिया, बहुत शुक्रिया आपका। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। अब आप हमारी बराह रास्त नशरियात यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newshd। देखते रहिए 24 न्यूज़।